नमस्कार, आदाब। तारिक फतेह with Waqti Fateh again। जनवरी की 2021 में कोई 12-13 शिया मुसलमान हजारा कोल माइनर्स को आईसिस ने पकड़ा। सुन्नी मुसलमान ले जाके जहां वो माइनिंग कर रहे थे अलग हटाया, उनको दीवार के साथ खड़ा किया, शूट कर दिया। क्यों? भैया हमारा जो इस्लाम है परफेक्ट है, तुम्हारा जो है गलत है। दुख इस बात की है कि हजारा शिया जो हैं उनकी बदनसीबी ये है कि वो शक्ल से पहचाने जाते हैं, क्योंकि वो ज्यादातर सेंट्रल एशियन उनका अपीयरेंस है, और अफगानिस्तान और पाकिस्तान में आप देख के बता देते हैं कि फलाना शिया है। वो यूपी के शिया और सुन्नी तो नहीं पता चलता कि कौन सिद्दीकी साहब हैं कौन रिजवी साहब है। उसमें नहीं तो दंगा भी लखनऊ में होता है तो पता नहीं चलता कि किस ब्रांड का इस्लाम चल रहा है और कौन कह रहा है कि मेरा सही है और तुम्हारा गलत है। पर ये सिर्फ मुसलमानों का नहीं हुआ, ये पूरे 2021 में, वो तो और बात है, सेंट्रल अफ्रीका, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो, मोजाम्बिक, आपका युगांडा, नाइजीरिया, जगह जगह हर किस्म के मजहबी मुसलमान ने दूसरे मुसलमान को मारा धर्म के नाम। हमारे यहाँ इंडियन सब कॉन्टिनेंट में फर्क ये है कि हमारे यहाँ और भी लोग मारते। अब देखिए दिसंबर के अंदर ही वो एक बरखुरदार गोल्डन टेम्पल में गुरु ग्रंथ साहब जहां पड़ा हुआ था उसमें घुस के, वीडियो मौजूद है, कूद के जा रहे अंदर और तलवार उठाई, और वो अलेजिडली, यानी इल्जाम उन पे ये है कि वो गुरु ग्रंथ साहब को मारना चाहते थे। जो अपने दूसरे सिख भाई थे जो वहां मेंटेनेंस के लिए या जो प्रोटेक्शन के लिए गोल्डन टेम्पल में, उन्होंने इसको होने से रोक दिया, बंदे को पकड़ा और सबके सामने उसका कत्ल कर दिया। शख्स को पुलिस के हवाले नहीं किया, क्योंकि किताब गुरु ग्रंथ साहब जिंदा किताब है। हमारे सिख भाई बहन इस पे यकीन करते हैं, बाकी लोग इस पे नहीं करते, तभी वो सिख नहीं है। लेकिन ये इल्जाम लगा दिया गया कि साहब ये हिंदू ने किया है, एक्सट्रीमिस्ट हिंदू ने किया है। और वो हमारी एक हैं प्यारी सी ब्रिटिश पार्लियामेंट की मेंबर प्रीत कौर गिल MP, वो कहती हैं हिंदू टेररिस्ट प्रिवेंटेड फ्रॉम एक्ट ऑफ वायलेंस एट सिख होली श्राइन ऑफ हरमिंदर साहब गोल्डन टेम्पल अगेंस्ट सिख्स। ये ब्रिटेन में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और प्रीत कौर गिल को फिक्र पड़ी हुई है हिंदुस्तान में, और बगैर किसी एविडेंस के उन्होंने हिंदुओं पे इल्जाम लगा दिया कि उन्होंने मारा। किसी को नहीं पता कि वो जवान जो घुसा था अंदर, वो तो अगर नेशन स्टेट होता, अगर किसी में कोई सेंस ऑफ प्रोपोर्शन होता, तो वो उसको पकड़ के पुलिस के हवाले करते तो पता चलता ये है कौन जिसने मारा है, इसका नाम क्या है, कहां से आया, कौन लड़वा रहा है, इसका पंजाब के इलेक्शन से कोई ताल्लुक है या नहीं है ना। हम उस बर्बरियत में पहुंच गए हैं कि जहां एक किताब की कीमत की वैल्यू इंसान की जिंदगी से ज्यादा है। और जब धर्म में ये हो जाए, मजहब में, कि कुरान या ग्रंथ साहब इनकी वैल्यू ज्यादा हो, क्योंकि ये आवाज है ऊपर वाले की जिसने पूरी दुनिया बनाई है और वो जिंदा है उनमें, तो वो लोग जो उस ऊपर वाले ने बनाए उनकी वैल्यू कम है, किताब की ज्यादा। आपको पता फ्रांस में क्या हुआ था? बच्चे ने लेके उस्ताद की गर्दन काट दी थी किताब के चक्कर में। ये जब तक
کتاب انسان سے زیادہ قیمتی ہوگی تب تک یہی ہوگا. اور ریلیجن جو ہے وہ ریشنلزم کی نظر سے پرزم سے دیکھا ہی نہیں جائے گا. نے کہا یہ کتاب زندہ ہے، زندہ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ زندہ نہیں ہے، آپ کو ہم مار دیں گے. یہی ہوا نا. اور وہاں وہ چور آیا، کیا نام تھا، کپورتھلا کے اندر، اس کو مار دیا کہ یہ بے حرمتی یا بے ادبی کر رہا تھا، کرنے کی کوشش کر رہا تھا. وہ تو عام چور آدمی تھا، وہ بھی مار دیا گیا. بعد میں پتہ چلا اس کا کوئی بے حرمتی یا بے ادبی گرو گرنتھ صاحب کرنے کی نہیں تھی. لیکن وہاں پہ بھی موب رول جسے کہتے ہیں. اور مزے کی بات یہ تمام جو ہمارے ویسٹ میں لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں سکھوں کے، ہماری پارٹی ہے یہاں کینیڈا میں جگمیت سنگھ کی، دوسرے لبرلز کے اور کنزرویٹو پارٹی کے، اور برٹن میں جہاں جہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کسی کا منہ نہیں کھلا. اور یہاں تک کہ وہ سدھو صاحب کہہ رہے ہیں جسٹیفائیڈ ہے یہ. وہ تو ساری دنیا گھومے ہوئے، کچھ تو دیکھا ہوا، کامیڈی بھی کی ہے انہوں نے، کرکٹ بھی کھیلا ہے، سب کچھ کیا ہے. کانگریس کے وہ لیڈر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ تو ہونا چاہیے. بھائی اگر یہ ہونا چاہیے تو پھر ملک نہیں ہوتا، نیشن سٹیٹ نہیں ہوتا. کانسٹیٹیوشن کا کام نہیں ہے امبیڈکر صاحب کو گھر بھیجتے ہیں آپ. بنائیے پاکستان جیسا، ملٹری ڈکٹیٹر آ جائے اور وہ مارے سب کو، ٹھیک ہے. جیسے بلوچستان میں قتل عام ہو رہا وہ بھی کر لیں. تو پھر 47 اور 1984 کا احتجاج کس بات کا ہے؟ آپ موب وائلنس کے اگینسٹ دلی کے اندر چیخ مار رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، which you are justified in saying. تو آپ ہرمندر صاحب کے اندر کر رہے ہیں murdering people in the golden temple، اور پھر اس کو جسٹیفائی کریں گے آپ. پھر ہندوؤں نے کیا، ارے ہندوؤں سے ہی تو نکلے ہیں سب، چاہے سکھ ہوں یا ہندوستان کے مسلمانوں، ہم سب کی اوریجن بھارت ہندوستان وہیں سے ہے نا. کوئی نیا فیکٹری تو نہیں بنی عجیب قسم کے. ہمارے بھی 10 انگلیاں ہیں، ہندوؤں کی بھی 10 انگلیاں، ہماری بھی آنکھیں، ان بال ہیں، ماتھا ہے، شکل ہے، ان کے بھی وہی ہیں. یہ زندہ کتابیں اور مری ہوئی کتابیں اور اوپر والے کی آواز اور ہمیشہ کے لیے بات کرنا، یہ کس قسم. آپ کچھ تو سوچئے کہ دھرم کے نام پہ قتل کرنا اور اس کو ڈیفینڈ کرنا اور کہنا کہ یہی ٹھیک ہے. ارے ایسی سیولائزیشن 10,000 سال پرانی ہندوستان کی، بھارت سے، جس کو ہمالیہ کی پہاڑیوں نے بچایا، جسے دریائے سندھ اور گنگا اور نرمدا اور بنگال اور برہما پترا، موہنجو دارو، ٹیکشلا، نلندا، کیسی سیولائزیشن کو کہاں لے آئے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس نے مارا وہ ٹھیک مارا. کیونکہ کتاب زندہ ہے، انسان کو مر جانا چاہیے. یہ کچھ لاجکلی سمجھانے والا ہے. سکھ کمیونٹی کے اندر بڑے بڑے ساتھ بیٹھے ہوئے ہمارے دوست بھی ہیں، ہندوستان میں بھی، کینیڈا میں بھی ہیں، کسی کا جواب ہی نہیں ہے. اور اگر ہم سکھ نہیں ہیں تو کیا ہمیں غصہ نہیں آنا چاہیے کہ آپ موب وائلنس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو مار رہے ہیں اور آپ کو یقین ہے کہ کوئی آپ کو ڈیفینڈ بھی کرے گا. اتنا بھی ڈر نہیں ہے کہ قتل کر رہا ہوں شاید چھپ جاؤں، مگر نہ جی بندہ مارے جناب. گرو گرنتھ صاحب دے اتنے تلوار لے کے آئے سی مارتا ہوں ان دی گولڈن ٹیمپل. ہرمندر صاحب کے اندر قتل کر رہے ہیں. تو پھر وہ جو آپریشن ہوئے تھے اس پہ اعتراض کیا ہے؟ ان پرنسپل ایک ہولی پلیس کے اندر انسان کی سب سے
بڑا جرم جو ہے سب میں وہ ہے انسان کا قتل، اور موب قتل یعنی 20 آدمی پکڑ کے ایک آدمی کو، زندہ آدمی کو مار دیں کیونکہ کتاب زندہ ہے، آدمی کو مارنا ہے۔ اور یہ کس نے کہہ دیا کہ ہر چیز پہ تنقید ہو سکتی ہے، ہر چیز پہ کرٹیسزم ہو سکتی ہے، فزکس پہ ہو سکتی ہے، کیمسٹری پہ آپ کر لیں، فلسفی پہ کر لیں، ہسٹری پہ کر لیں، کون صحیح ہے کون غلط ہے، ہر چیز پہ بحث ہو سکتی، نہیں ہو سکتی تو صاحب دھرم پہ نہیں ہو سکتی۔ اور یہ کیا بات ہوئی؟ دوسرے کے دھرم کو گالی دینا اجازت ہے، ہم بیٹھ کے سارے ہندوؤں اور سکھوں کو گالی دیں مسلمان، وہ ٹھیک ہے، کوئی ہم کو دے ہمیں طیش آ جاتا ہے۔ بھائی آپ کی اپنی کتاب اگر زندہ ہے تو دوسرے کی بھی تو کتاب زندہ ہے۔ رامائن کیا مر گئی؟ مہا بھارت ختم ہو گیا کیا؟ یہ رام سے ہی سارے نکلے ہیں، یہ رامائن اور مہا بھارت ہی سے نکلے ہیں ہم سب، چاہے سکھ ہیں یا بدھ ہیں یا مسلمان ہیں، یہ ایک ہی ہندوستان ہے۔ اور اس کے اندر اتنا بڑا موب وائلنس کہ سب سے ریلیجس جگہ میں جا کے لوگوں کو مار ڈیفینڈ کر رہے ہیں لوگ۔ دھرم کا، مذہب کا یا ریلیجن کا انسانی زندگی ایک سول سوسائٹی کے اندر رول اسی وقت جائز ہے جب وہ سیاست اور جنگ سے باہر ہے۔ اگر سیاست اور جنگ کے اندر آپ دھرم کو انووک کریں گے تو وہ پھر دھرم نہیں ہے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہیں اب بدلہ لیں گے ہندوؤں سے، وہ تو کہہ رہی ہیں نا برٹن کی کہ ایکسٹریمسٹ ہندوز، ان کی زبان نہیں کھلے گی اگر ایکسٹریمسٹ پاکستانی کی بات کریں جنہوں نے 12-13 جنوری 2021 میں شیعوں کو سڑک پہ کھڑا کر کے شوٹ کر کے مار دیا، اور جنوری کی اینڈ میں بغداد میں 31 لوگ مار دیے گئے، شیعوں سنیوں پہ حملہ کر دیا۔ اس سے زیادہ اچھا کام تو میں آتا نہیں دنیا بھر میں، جہاں جس کو دیکھو، صرف وہاں نہیں صاحب، ڈی آر سی کانگو میں انہوں نے یوگینڈا پہ حملہ کروا دیا، وہاں آئیسس گھسی بیٹھی ہے، موزمبیق کے اندر، نائجیریا کے اندر، سب لگے ہوئے کہ اوپر والا جو ہے اس کے خلاف آپ نے کچھ کہا تو آپ کی گردن کاٹ دی جائیں گے، بس کاٹے جاؤ گردن۔ جہاں دھرم سیاست سے الگ ہو گیا، یعنی یورپ اور ویسٹ، آپ دیکھیے وہ ٹیلیسکوپ بھیج رہے ہیں آسمانوں میں، مارس پہ لینڈنگ کرانے کی پلان کر رہے ہیں، کووڈ-19 کا علاج کر رہے ہیں، چین پھیلا رہا ہے، ویسٹرن کنٹریز اس کی ویکسین ایجاد کر رہی ہیں۔ چین سے ہوا سکتی ہے سب کی، تو اس سے پنگا کون لے؟ ویسٹ کے اندر ڈیموکریسی ہے تو لے لو، ان کی ایسی تیسی کر دیتے ہیں۔ اٹ از بیانڈ بلیف کہ ہمارے سامنے ہمیں نظر آ رہا کہ 500 سال سے یورپین سویلائزیشن قدم بقدم آگے بڑھ رہی ہے، انوینٹ کر رہی ہے، کوشچن کر رہی ہے، لاجک پیش کر رہی ہے۔ گریس کے پاس جا کے وہ کام رک جاتا ہے۔ گریس کی ایسٹ سے کچرا شروع ہوتا ہے جس کے اندر ہمیں کوئی اڑتا ہوا گھوڑا یا اڑتا ہوا بندر، یہ سب کچھ ملا ملو کے جادوگر بالما وہ سب چلتا ہے، اور جاپان تک کوئی چھریاں چاقو، ہمیں ہوش نہیں، کم از کم ہندوستان کو تو ہوش آ جائے۔ اٹ از دی اونلی ڈیموکریسی ان دی ڈیولپنگ ورلڈ، لارجسٹ ڈیموکریسی۔ بھائی یہاں تو کم از کم دھرم کو الگ رکھو سیاست سے، خدا کے واسطے، سب کے سب ہماری اوریجن ہندو ہے، اس سے بچ کے نکل نہیں سکتے آپ۔ نہیں صاحب، ہم تو کسی عرب کے گھوڑے پہ آئے تھے، ہمارا نام تیمور ہے،
ऐसे जूते पड़ेंगे तैमूरिस्तान, वो जो है सेंट्रल एशिया में, घास नहीं डालते आपको, कोई सैयद बन के अरब से आया हुआ, वहां जाके देख लें अरब आपसे क्या माशाल्लाह आपकी कितनी इज्जत करता, और सिख कह रहे हैं हमारा हिंदुओं से ताल्लुक नहीं। अरे कैसे कह रहे हैं आप भाई, यानी इट इज अनबिलीवेबल। हमें गुरु नानक जो थे पाकिस्तान में है, अब तो ननकाना साहब, ये भी बदकिस्मती देखिए तारीख की, उस पर एतराज नहीं है कि ननकाना साहब क्यों नहीं है इंटरनेशनल सिटी। ये हो तो हम भी साथ लड़े कि ननकाना साहब पाकिस्तान की मलकियत नहीं होना चाहिए। इट इज द सिख होली सिटी, बर्थ प्लेस ऑफ गुरु नानक, बहुत बड़े लीडर हिंदुस्तान के, वन ऑफ द टॉप, बुद्धा के लेवल के कंट्रीब्यूशन है उनकी। फख्र है हमें कि हम वहां से हैं जहां ऐसे ऐसे लोग पैदा हुए हैं हिंदुस्तान में। लेकिन आप जादूगरी तो ना लाएं उसके अंदर कि फलाने को मार दिया क्योंकि वो जिंदा किताब ने बोला कि इसको मार दो। भैया किताबें नहीं बोलती हैं, किताबों से आप बुलवाते हैं। कोई पैगंबर को फरिश्ता लेके आता है कि भाई ये कुरान है, और कुरान में तब्दीली नहीं हो सकती, आपके सामने तब्दीलियां हुई हुई, उसके बावजूद आप यही कहते हैं तो अल्लाह की किताब है तो कुछ तब्दीली नहीं हो सकती। मैं आपको 3-4 वैसे बता सकता हूँ। पहला लफ्ज कुरान का हटा दिया आपने कुरान में से, तो जाने दे वो बातें। लेकिन इफ वी आर in the Indian subcontinent ever going to be able to progress, कि जो हमारी 12वीं 13वीं सदी में हम दुनिया की सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता कौम थे, जिससे पूरा यूरोप टूट पड़ा, पूरा सेंट्रल एशिया तबाह करने के लिए आ गया, तो हम कैसे वापस जाएंगे वहां? बेवकूफी से नहीं, रिलीजन से नहीं, रैशनलिज्म से, सोच से। हर सच को क्वेश्चन करने की हिम्मत होगी तब सच निकलेगा, वरना तमाम झूठ जो हैं वो सच बन के आपके सामने आ जाएंगे। और पाकिस्तान में तो नहीं, लेकिन इंडिया में तो कम से कम मोटो है आपका कि द ट्रूथ विल ऑलवेज राइज। अरे उसे ऊपर तो आने दें। मॉब वायलेंस से सच नहीं निकलता। 10 लोग जब एक शख्स का कत्ल करते हैं तो वो सब कातिल हैं, उनको सजाए मौत होनी चाहिए। अगर इंडिया के अंदर क्रिमिनल कोड में डेथ सेंटेंस है तो वैसे मैं अगेंस्ट हूं डेथ सेंटेंस, वो लाइफ इम्प्रिजनमेंट होनी चाहिए। कि सिखों की सबसे होली जगह के अंदर जाके सिखों ने एक आदमी का कत्ल किया और वो सीना तार के जाने, और जो मर गया शख्स उस पे मर्डर का चार्ज लगाया पुलिस ने। और जस्टिफिकेशन क्या है कि साहब पुलिस के पास अगर देते तो वो इसको पागल डिक्लेयर कर देते। अरे पागल है तो कर रहा है ना, पागल सिर्फ ये थोड़ी होता कि जिसको सर्टिफाई किया वो पागल, तो वो भी है जो जादूगरी में बिलीव करता कि यूं तलवार गई और वहां घोड़ा से वहां से गया और साथ में आसमान में देखा सारी औरतें बैठी हुई हैं। ये सब किस चीज की निशानी? मेरी इल्तिजा है, आई एम रिक्वेस्टिंग इंडियंस, पाकिस्तान को तो छोड़ दीजिए आप, ये धर्म को सियासत से अलग रखिए। इसका ये मतलब नहीं है कि आप हिंदुओं को हटा दें। ये है हिंदुस्तान, इससे इनकार नहीं है, यहाँ हिंदुत्व रहेगा, लेकिन इससे झूठ बोलने का कोई फायदा नहीं है बाकी लोगों को। और हिंदुओं को इतना इत्मीनान होना चाहिए कि जब नाम ही उसका हिंदुस्तान है तो फिक्र की बात नहीं। आपको 1000 साल लोगों ने तंग किया, फिर भी उभर के निकले। आपने मुल्कों को आज़ादियां दिलवाई हुई, बांग्लादेश को देख लीजिए, अभी सिंध और बलूचिस्तान भी आज़ाद होगा, फिक्र ना करें। लेकिन रिलीजन को ना लाएं साहब सियासत में, रैशनलिज्म को लाइए। अगर आपको बाहर से एक मस्जिद देख के पता लग रहा है कि ये पहले मंदिर था काशी का, तो आपको बहस मुबाहिसे करने की जरूरत नहीं है। आंखें बता रही हैं कि ये सच क्या है और झूठ क्या है।
عقل مند کو کیا کافی اشارہ کافی ہے. وی نیڈ ٹو ویک اپ اینڈ بیکم ریزنیبل ریشنل پیپل. نیا سال آپ کو مبارک ہو، اور میری دعا ہے کہ اس سال یہ جادو اور دھرم اور مذہب کے نام پہ یہ قتل و غارت ختم ہو ہمارے ہندوستان سے. جے ہند.